बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर कश्मीर के प्रोग्राम के साथ एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज सारा दिन हम हालात हज़रा पे गुफ्तगू करते रहे, ताज़ा तरीन खबरों और तबसरों से आगाह करते रहे, इंतखाबी नताइज से आगाह करते रहे, लोगों का जोश व खरोश के बारे में बताते रहे और जो मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न और माजिन मुकीम पाकिस्तान की नशिस्तों पर जो भी अपडेट्स आज के दिन हुए हमने मुख्तलिफ प्रोग्रामात की सूरत में आपके सामने पेश की है। अभी आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने कुछ नताइज का ऐलान किया है और इंतखाबी अमल जो है वो 5 बजे ख़त्म होना था, 1 घंटा मज़ीद एक्सटेंड किया क्योंकि वोटर्स का काफ़ी रश था, जोश व खरोश था। इंतखाबी जो रिज़ल्ट आए इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुमताज़ सहाफ़ी और तजिया निगार सरदार जुल्फ़िकार। सरदार साहब, बहुत शुक्रिया, रात के पहर में आपने वक्त दिया, आप तशरीफ़ लेके आए सुनो एफएम के स्टूडियो में। इंतखाबी नताइज महाजरीन की नशिस्तों से चीफ इलेक्शन कमीशन और मेंबरान इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस कर दिए हैं, क्या कहेंगे इन नताइज पर जो महाजरीन की सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया। एक तो आपने मेरा कहा कि मैं रात के आखिरी पैर में यहाँ पे तशरीफ़ लाऊं, तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, आपके रेडियो का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि हम पूरा दिन आपकी नशरियात जो है वो सुनते रहे हैं और ख़ुद भी हम अपडेट होते रहे। ज़ाहिर है हम ख़ुद भी मीडिया से हैं, लेकिन आपके जो नेटवर्क से चीज़ें आ रही थी हमें उसके ऊपर ज़्यादा एतमाद और यकीन था। इस पे मैं आपको आपके इदारे को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके सवाल का तल्लुक़ है तो इलेक्शन कमीशन रिज़ल्ट सबसे पहले आते हैं आरओज़ के पास। यानी सबसे पहले तो प्रिजाइडिंग अफसर फॉर्म दे देते हैं पोलिंग एजेंट्स को, फिर वो इकट्ठे होकर आरओ के पास आते हैं, फिर आरओ से इकट्ठे होकर इलेक्शन कमीशन के पास आते हैं। मतलब इलेक्शन कमीशन आखिरी मरहला होता है जहाँ पे वो अनाउंस करते हैं और ये एक रस्म है कि नताइज वहाँ से अनाउंस किए जाते हैं, वरना आरओ के पास नताइज पहले से मौजूद होते हैं। और इस वक्त तक जो इलेक्शन कमीशन ने नताइज अनाउंस किए हैं उसमें एक उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के कामयाब हुए हैं और 6-7 जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के कामयाब हुए हैं। लेकिन जो रिटर्निंग अफसरान के पास नताइज हैं जिसमें जो पोजीशन आगे जा रही है, तो महाजरीन की 10 नशिस्तों पर कम अज़ कम मुस्लिम लीग नून आगे जा रही है। 10 नशिस्तें वो जीतेगी और 2 नशिस्तें पीपल्स पार्टी के पास जाएंगी। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की उम्मीदवार महरून नसा जो सेक्रेटरी जनरल थी, हमारा ख्याल था कि वो इलेक्शन शायद जीतें, लेकिन वो भी इलेक्शन नहीं जीत सकी हैं। इसी तरह जो आपकी जो साबिक डिप्टी स्पीकर थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शाहीन कौसर डार, वो भी हमारा ख्याल था कि शायद वो अच्छा मुकाबला करेंगी, मगर वो भी तीसरे नंबर पर रही हैं और वो इलेक्शन नहीं जीत सकी हैं। तो अच्छे नताइज आए हैं और बड़ी लीड से जो उम्मीदवार हैं वो जीते, बड़ी मेहनत की है मुस्लिम लीग नून ने इसके वाले से। और अगर आज़ाद कश्मीर के अंदर आप आ जाएँ तो यहाँ मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में 9 नशिस्तों पर इंतखाबात होने थे। आप ही बता रहे थे और हमें भी इलेक्शन कमीशन ने बताया कि कुछ बारिशों, लैंडस्लाइड और पहाड़ी इलाके हैं ना, ये सोत की तरह तो है नहीं, सोत में कम पहाड़ी इलाके हैं, यहाँ ज़्यादा पहाड़ी इलाके हैं। इवन देन अगर आप पुंछ की बात करें ना सर, तो पुंछ में भी उतने पहाड़ी इलाके नहीं हैं जितने मुज़फ़्फ़राबाद में मुश्किल ये हार्ड एरियाज हैं। तो वहाँ पे पोलिंग का सामान बार वक्त नहीं पहुँच सका अमला, फिर उन्होंने उसको रोक दिया और वो 4 अगस्त को गया। इसी तरह कुटला के बिल्कुल साथ, यानी लेफ्ट पे कुटला और राइट पे आपका लशराट लगता है, तो इसके भी कोई 52 से 60 पोलिंग स्टेशन है जिनके ऊपर पोलिंग बाद में होगी, लेकिन बाकियों के ऊपर हो चुकी है। तो यहाँ पे भी इस वक्त तक जो पोजीशन है 1-2 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी, जबकि बाकी जितनी भी नशिस्तें उसके ऊपर नून लीग बहुत आगे जा रही है और नून लीग के कैंडिडेट जो है वो कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं। जी अच्छा, जुल्फ़िकार साहब, बड़ी तफसील के साथ आपने बताया। अच्छा, आज़ाद कश्मीर में जो मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न है, यहाँ के जो नताइज हैं मुख्तलिफ हल्कों की काफ़ी हद तक तो आ चुके हैं। उसका ऐलान तो नहीं किया इलेक्शन कमीशन ने, लेकिन तकरीबन आ चुके हैं। इन पे आप क्या कहेंगे नताइज पे? मुस्लिम लीग नून हर जगह। अच्छा, ये आप बड़ी दिलचस्प बात है जी। वो ये कि एक तो पीपल्स पार्टी ने बड़ी भरपूर इलेक्शन मुहिम कैंपेन की आज़ाद कश्मीर में, बिलावल भुट्टो हर जगह पे मौजूद रहे और उसके नताइज पीपल्स पार्टी को मिले, वरना शायद इतनी नशिस्तें भी ना आती या जितने वोट पीपल्स पार्टी ले रही है। एक तो उन्होंने अपना वोट बैंक, मैं आपको बताऊं, नशिस्त जितना सिद्दीकी साहब इतनी बड़ी बात नहीं होती, वोट बैंक बचाना बड़ी बात होती है। मसलन पीटीआई ने छोड़ दिया ना इलेक्शन, तो उनका वोट बैंक ज़ाया होगा और अगली दफ़ा अगर वो कोशिश भी करेंगे तो ये वोट बैंक उनको नहीं मिलेगा। ये पंछी होते हैं, ये उड़ जाते हैं। पीपल्स पार्टी ने अपना वोट बैंक बचाया है, फिर एक बड़ी जमात के तौर पे सामने आई है, इस बावजूद इसके भी बड़ी जमात के तौर पे उसने अच्छा खासा वोट लिया आज़ाद कश्मीर में। इससे आगे अगर चलें तो बिलावल भुट्टो ने आज़ाद कश्मीर के बुनियादी मसाइल को भी टच किया। बिलावल भुट्टो ने आज़ाद कश्मीर के अंदर जो लोगों की जो नब्ज़ है उसके ऊपर हाथ रखा। मुज़फ़्फ़राबाद के जलसे में उन्होंने कहा जी कि मैं पीटीआई की तरफ भी हाथ बढ़ाता हूँ,
اور باقاعدہ انہوں نے ہاتھ آگے کیا کہ میں ان کی طرف بھی ہاتھ بڑھاتا ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ جو ہمارے ناراض لوگ ہیں وہ ناراض نہ ہو، ووٹ کاسٹ کریں اور پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں ان کو ووٹ دیں. تو خیال یہ کیا جاتا تھا کہ شاید اس بنیاد پر وہ زیادہ نشستیں جیتے. لیکن جو ایکشن کمیٹی ہے جس کو حکومت نے کالا دم قرار دیا ہوا ہے، ان کا جھکاؤ اس کی طرف بھی بڑھا اور ان کے لیے وہ ایک نرم رویہ رکھتے تھے. جبکہ میں اس میں مثال دوں گا راجہ فاروق حیدر خان کی ایک اور ثاقب مجید راجہ کی دو. صدیقی صاحب اگر یہ دو لوگ الیکشن آپ کا جیت جاتے ہیں، ثاقب مجید راجہ خاص کر جیت جاتا ہے الیکشن، اور جو فاروق حیدر صاحب جو ہیں وہ راجہ فاروق حیدر خان یہ الیکشن جیت جاتے ہیں، طارق فاروق جیت چکے ہیں، تو نون لیگ کو تو ان کے اینٹی سمجھا جاتا تھا، 100% ان کے اینٹی سمجھا جاتا تھا. یہ دو شخصیات ثاقب مجید اور فاروق فرنٹ فوٹ پہ کھیلیں اور اوورال نون لیگ بھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے بیانیے کو لوگوں نے قبول نہیں کیا اور مسلم لیگ نون کے بیانیے کو لوگوں نے قبول کیا، اور آزاد کشمیر کے عوام کی ایک اکثریت جو ہے وہ نون لیگ کی طرف بڑھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں اس الیکشن میں انہوں نے بڑا کلیئر ایک میسیج دیا ہے. وہ میسیج کیا ہے کہ یہ مسلمان ہیں، نمبر 1 اسلام اور پھر اسلام آباد. اس سے ان کی محبت ہے اور اس محبت کو کم نہیں کیا جا سکتا. کوئی جتنی بھی کوشش کر لے اس کو کم نہیں کیا جا سکتا. دوسری بات کہ بیانیہ آپ کا کلیئر ہونا چاہیے، ایک طرف کھڑے ہوں، سیدھے کھڑے ہوں اور واضح موقف کے ساتھ کھڑے ہوں. 50-50 کے اوپر بندہ جو ہے وہ ہمیشہ مارا جاتا ہے. بالکل بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ مسلم لیگ نون کا جو مینڈیٹ ملا ہے وہ ایک نیریٹو تھا، ان کا نظریہ سوچ تھی، اس پہ سٹینڈ کر رہے تھے، اور اسلام آباد میں ان کی حکومت تھی. اور اس کا مطلب ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ کچھ لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید بدل گئے ہیں یا وہ پھر مایوس ہو گئے ہیں یا پھر ان کو شکایات ہے. ان کا رخ آج بھی اسلام آباد کی طرف ہے جو خوش آئندہ. پھر صدیقی سے پرامن انتخابات نا، مطلب الیکشن میں یہ چھوٹی موٹی لڑائیاں ہونا، یہاں پہ تو ماضی میں جو الیکشن ہوتے تھے ان میں تو 6-6 7-7 8-8 بندے مرتے تھے، 100 200 زخمی ہوتے تھے، کہ یہ ایک پرچے ہوتے تھے. ان انتخابات میں اس طرح کا کوئی نہ بڑا نقصان ہوا. اور مزے کی بات ہے کہ مظفر آباد کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ میرپور ڈویژن کے مقابلے میں زیادہ رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ میرپور ڈویژن میں لوگوں کو شک تھا کہ پتہ نہیں الیکشن گورنمنٹ کرانا بھی چاہتی ہے، چونکہ ایک ماحول بنا ہوا تھا کہ آزاد کشمیر میں شاید ایمرجنسی لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور انتخابات نہیں ہو رہے، اور یہ انتخابات جو ہیں سبوتاژ ہوں گے تو ایمرجنسی لگے گی، کچھ اور ہوگا. تو لوگ سوچتے تھے پتہ نہیں حکومت بننی بھی ہے یا نہیں بننی، تو کس لیے وقت ضائع کریں. پھر دوسری بات ہے کہ میرپور ڈویژن کے بے شمار لوگ جو ہیں وہ بیرون آزاد کشمیر تھے، وہ واپس نہیں آئے، کچھ بیرون ملک تھے وہ واپس نہیں آئے. یہاں پہ آپ دیکھیں نا کہ الیکشن کا ٹرن آؤٹ جو ہے وہ زیادہ رہا ہے بنسبت میرپور کے حلقوں کے، اور لوگوں نے آئے ہیں، ووٹ کاسٹ کیا ہے. خواتین بالکل آپ نے میں آپ ہی کی ایک دن کو PNN کی رپورٹ دیکھ رہا تھا جس میں آپ نے خواتین کا جو موقف لیا ہے، اور میرا خیال ہے یہ آپ ہی کا چینل ہے جس نے زیادہ تر خواتین کا موقف لیا ہے، اور وہ تو مردوں سے زیادہ آگے بڑھ کے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے اپنا وہ کر رہی تھی. تو ہاں خواتین دیکھیں، گھر جو ہے نا یہ ماں سے چلتا ہے، اور جتنی تربیت ایک بہن کر سکتی ہے، بیوی کر سکتی ہے، ماں کر سکتی ہے، اتنا شاید باپ بیٹا نہیں کر سکتے. تو یہ خواتین کی اس عمل میں دلچسپی. اور پھر ایک انٹرویو جو میں سن رہا تھا اس میں اس خاتون نے بڑا شکریہ ادا کیا گورنمنٹ آف پاکستان کا، پاکستانی فوج کا، اس کا آزاد جموں کشمیر کے الیکشن کمیشن کا، کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا کہ ہم آزادانہ ماحول میں اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں. تو یہ کریڈٹ کی بات ہے نا جی، کہ پڑھی لکھی خواتین ہیں اور اچھا سوچ رہی ہیں. بالکل لوگوں نے اعتراف کیا اور لوگوں نے بڑی اس کی تحسین کی کہ اتنے صاف ستھرے ماحول میں، پرامن ماحول میں، اچھے انوائرمنٹ میں الیکشن کروانا یقیناً الیکشن کمیشن اور ہماری حکومت کا ایک بڑا کارنامہ ہے. ہمارے پروگرام کا وقت مختصر ہوتا ہے اور تازہ ترین جو اپڈیٹس تھے اس وقت تک کے وہ ہم نے آپ کوشش کی کہ آپ کے سامنے سارے کے سارے پیش کریں. ذوالفقار صاحب کا پھر شکریہ ادا کرتے ہیں. ہماری نشریات سنتے رہیں سنو 99.4 کشمیر نیٹ ورک پہ. الیکشن پہ تازہ ترین اپڈیٹ سے مزید بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے.